Preview. वेलकम टू लर्न विद आफाफ। अपने अगले प्रोग्राम में मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। आज हम एक बहुत अहम मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं। ये मौजू है कि शादीशुदा जो जोड़े हैं हमारे यहाँ, हमारे कल्चर में या हमारे ओवरऑल, उनमें बहुत से मसाइल जो आज की को हैं की दुनिया में जो जहाँ चेंजेस आ रही हैं बाकी लोगों में, वहाँ पे एक कॉमन चीज नजर आती है जो लोग अमूमन हमारे यहाँ शिकायत करते मिलते हैं कि लोग शादियां जल्दी टूट जाती हैं। वजूहात चाहे कोई भी हो, लेकिन इसी में लपेटा जाता है कि आज़ादी जो है मुतासिर कर गई या मुख्तलिफ चीज़ों को ब्लेम गेम खेला जाता है। उन चीज़ों से हट के हम एक जनरल गुफ्तगू करेंगे इस मौजू को लेकर, क्योंकि हमारे एक दोस्त हैं शुएब कयानी साहब, उन्होंने गुज़िश्ता दिनों स्पेशल मुझे इस तरफ तवज्जो दिलाई कि इस पे आप गुफ्तगू कीजिए, ये मौजू जो है बहुत अहम है और इसमें कोई शक नहीं। जिनका मैं शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने इस तरफ मुझे तवज्जो दिलाई, क्योंकि मैं इस मौजू को पहले भी डिफरेंट अंदाज में मैं इस मौजू पर जनरल तौर पर इस पर डिस्कस कर चुकी हूँ, लेकिन खसूसी तौर पे इस मौजू पे मैंने अभी तक गुफ्तगू नहीं की थी, इसलिए मैंने उनकी फरमाइश पे, उनकी गुजारिश पे मैंने इस तरफ तवज्जो दी। पहले तो ये कि आपको इस तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है कि शादी जो है ये क्या चीज़ है। शादी एक कॉन्ट्रैक्ट है। जिस तरह हम कोई भी कॉन्ट्रैक्ट होता है, बाकी तमाम दुनिया में जितने भी आप कॉन्ट्रैक्ट देख लीजिए, जब वो तश्कील पाते हैं उससे पहले एक शराइत तय होती हैं, कंडीशंस तय होती हैं कि आप ये शराइत हैं जिनकी बिना पे ये कॉन्ट्रैक्ट तय पाया है। अगर इनमें से कोई भी शर्त जो है पूरी ना हुई तो वो जो कॉन्ट्रैक्ट जो है उसकी मजीद जारी रहने का जो है वो खदशात लाहक हो जाते हैं या जारी रहना मुमकिन नहीं रहता। इसी तरह जो शादी का कॉन्ट्रैक्ट है जिसको एक समाजी कॉन्ट्रैक्ट की शक्ल दी गई, गो कि ये ताल्लुक, ये रिश्ता जो है जिसको हम शादी का बंधन कहते हैं, ये ताल्लुक तो हर जानदार में मौजूद है। हर जानदार अपने तौर अफजाइश नस्ल भी करता है, अपने तौर जिनसी ताल्लुक भी बरकरार रखते हैं, अपने ताल्लुक जो है मामलात रखते हैं साथ। हर जानदार की ये बुनियादी फितरी जरूरत है, इसमें तो कोई शक नहीं। हाँ, लेकिन इस ताल्लुक को एक पेराए में ढालना, एक कॉन्ट्रैक्ट में, एक रिश्ते में, ताल्लुक में की शक्ल देना, शेप देना, ये जो समाज ने ये जो पैटर्न क्रिएट किया है, इसकी बुनियादी आप जरूरत देखें जो फितरी है वो क्या है। फितरी जरूरत बीइंग अ सेंसिबल ह्यूमन बीइंग वो ये है कि आपकी ज़हनी, जिस्मानी, फिजिकली, जिनसी नीड तमाम जो है इस कॉन्ट्रैक्ट के साथ जुड़ी हैं। इसी बेस पे ये कॉन्ट्रैक्ट आपके बैकबोन की हैसियत रखता है आपकी लाइफ में। अगर आप खुश हैं, इंसान खुश है इस ताल्लुक में, तो हर चीज सपोर्टिव है, आपको सपोर्ट करती है ये खुशी, ये ताल्लुक। अगर यही चीज जिस तरह आपकी बैकबोन तकलीफ में है आपके, तो आप देखिए आप खड़े भी नहीं रह पाते, आप चल भी नहीं पाते, आपका पूरी जिस्म आपका तकलीफ में आ जाता है, आप मुकम्मल तौर पर डिसेबिलिटी के जुमरे में आते हैं, आप फील करते हैं जैसे आप माजूर हैं। इसी तरह जब इस ताल्लुक में कोई मसाइल का शिकार होता है इंसान, तो वो पूरे ताल्लुक, वो चीज पूरी इंसान की जिंदगी को अपनी लपेट में ले लेती है। पूरी उसके तमाम मामलात जो हैं इससे मुतासर होते हैं, क्योंकि ये इसकी अहमियत से सब बाकी तमाम ताल्लुक से बढ़ के है। ये जिंदगी भर का साथ इसीलिए कहलाता है क्योंकि ये पैकेज बहुत स्ट्रांग है। हमारे यहाँ तो इसके अंदर फाइनेंशियल नीड भी काउंट होती है। बाकी मैंने अभी जिनका मैंने जिक्र किया था वो फाइनेंशियल से हट के किया था। हमारे यहाँ फाइनेंसिंग को भी इसके अंदर डाल दिया गया है, क्योंकि एक पार्टी को मुकम्मल तौर पे जो है बैसाखी थमा दी है दूसरे की। वो एक ट्रक और मोटरसाइकिल के पहिए के मुताबिक वो एक अलग चीज है जिसपे हम बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी हम सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट पे बात करेंगे कि इसकी अहमियत क्या है। उसके बाद अगले प्रोग्राम में मैं इस चीज को, इनके अंदर जो मामलात है उन पे डिस्कस करूंगी, क्योंकि ये मौजू ऐसा है कि एक वीडियोस के अंदर इसको समेटना मुमकिन नहीं। तो यहाँ पे आप देखिए, मैं आपको जर्नली बताऊं कि यहाँ वेस्ट में इस मौजू के ऊपर जितनी अब तक रिसर्च हुई है उसके मुताबिक 40% ऐसे जोड़े हैं जो शादियां होती हैं और उसके बाद जो है नौबत तलाक या खुला जो भी उनकी डिवोर्स की आती है और अदालतों में जाके वो फैसले कर लेते हैं। 40% ऑफ देम है। उसके पास 60 to 70% वो हैं जो म्यूचुअली अलग होते हैं। उनमें वो ना अदालतों के चक्कर लगाते हैं, ना शोर शराबा करते हैं, ना कोई जो है एक दूसरे पे जो किसी तरह की इल्जाम तराशियां करते हैं, बल्कि वो एक दूसरे को रियलाइज कर लेते हैं कि वो एक दूसरे के लिए कंपेटेबल नहीं है और म्यूचुअली खामोशी से साइड पे हो जाते हैं। अब जो अगला जो पोर्शन है इस पे जरा तवज्जो दीजिए कि यहाँ पे 70 to 80% वो लोग हैं जो एक दूसरे के साथ लॉन्ग टर्म रिलेशन में रहते हैं लेकिन अलग नहीं होते।
اس وجہ سے کہ وہ ایموشنلی یا فائنینشلی یا کسی بھی طرح بلیک میل ہو رہے ہوتے ہیں اس رشتے میں رہنے کے لیے. دونوں طرف یہ دونوں کی بات ہو رہی ہے. دونوں میں سے کوئی بھی پارٹنر جو ہیلدی ریلیشن میں نہیں ہے، بلیک میلنگ سے اس ریلیشن کے اندر بندھا ہوا ہے، خوشی سے نہیں، کسی نہ کسی مجبوری، کسی نہ کسی اس تعلق میں رہنے کی کسی نہ کوئی وجہ ہے، چاہے وہ فائنینشیل ہو یا اس کی کوئی اور وجوہات ہوں، بچوں سے بلیک میلنگ ہو، تکلیف ہو، اٹیچمنٹ ہو یا محبت یا بچوں کے تعلق، کوئی بھی ہو سکتی ہے وجہ، لیکن وہ ایموشنلی یا فائنینشلی بلیک میلنگ کی وجہ سے اس کانٹریکٹ کے اندر موجود ہے. اس میں اس کی وجہ سے اس کرب، اذیت، اس تعلق کی تکلیف، مسلسل تکلیف میں رہنے کی وجہ سے اس کی جو مینٹل ہیلتھ جو ہے وہ متاثر ہوتی ہے. اور اس متاثر ہونے کی وجہ سے یہاں پہ 2016 میں مینٹل ہیلتھ والوں نے کے ادارے نے باقاعدہ وارننگ دے چکا ہے یو ایس میں، کہ یو ایس میں جو اب تک بتایا جاتا تھا کہ یہاں پہ جو سائلنٹ کلر کے طور پہ اوبیسٹی ہے یا لیک آف ایکسرسائز ہے، کہ یا بہت زیادہ موٹاپا یا جو جسمانی ورزش یا ایکسرسائز نہ کرنا، انہوں نے ان دونوں کو نیچے کر کے انہوں نے اس کو اوپر کر دیا ہے کہ زیادہ بڑی تعداد ان کی ہے. زیادہ بڑا کلر یہ ہے کہ جب آپ خاموشی سے اس ریلیشن میں رہتے ہیں جو آپ کو کرب، اذیت، تکلیف دے رہا ہے مسلسل، اور اس کی وجہ سے آپ کی تمام زندگی متاثر ہوتی ہے اور آپ کی برین، آپ کی مینٹل ہیلتھ جو ہے متاثر ہوتی ہے، وہ پھر ایونچولی آپ کا پوری باڈی کو ٹیک اوور کر لیتی ہے اور آپ مکمل طور پہ ڈسیبل ہو جاتے ہیں. اور اس کی کلنگ کی وجہ، اس سکنس کی وجہ، النس کی وجہ، آپ کی معذوری کی وجہ آپ کی یہ ریلیشن ہے. یہ 70 to 80% ریشو ان لوگوں کی ہے. یہ بات ویسٹ کی ہو رہی ہے، اس پہ توجہ دیجئے. آپ سوچئے، اس کو کنورٹ کیجئے ایسٹ کی طرف. ہمارے ہاں تو ویسے ہی کلوز فیملی ریلیشن سسٹم ہے. ہمارے ہاں تو اتنا سٹرونگ فیملی سسٹم ہے کہ گاڑیاں گھسیٹنے کے مترادف، گلے میں پڑے ڈھول کے مترادف ہم وہ تعلقات عمر بھر کے لیے نبھاتے ہیں، چاہے کیسے ہی ہوں. ابیوز بھی ہوتے ہیں، مینٹلی بھی، فزیکلی بھی، جنسی بھی، ہر طرح ہم ابیوز بھی ہوتے ہیں، لیکن اس تعلق میں رہنا ہی کامیابی کی ضمانت ہے، تاکہ زندگی کے آخری سانس تک ہم بس وہ گلے میں وہ دکھا سکیں کہ یہ گلے میں ہم نے جو پہنا ہوا ہے، یہ جو ٹیگ ہے ہمارے ساتھ لگا ہوا، یہ اسی انسان کا ہے جس کے ساتھ ہمیں جس کھونٹے سے باندھا گیا. جب آپ اس بیس کے اوپر ریلیشن لے کے چلتے ہیں تو آپ سوچئے، اندازہ کیجئے اس کرب کا، اس اذیت کا، اس تعلق کا. اس کے ساتھ نہ صرف ہماری ذاتی ہیلتھ ہے، یہ یاد رکھیے، اس تعلق کی اہمیت یا اس ایسے تعلق کے ساتھ جڑے رہنے سے نہ صرف ہم اپنے آپ کو، یہ خودکشی ہے، در حقیقت یہ خودکشی ہے اگر ہم ایسے فیصلے بر وقت نہیں کرتے، یا ایموشنلی کسی کے ساتھ بھی، کسی بھی ساتھ بلیک میل ہو کے ہم ایسے تعلقات نبھاتے رہتے ہیں اور اپنے آپ کو اس طرف ڈال دیتے ہیں، ڈریگ کرتے ہیں جو موت کی طرف جاتا ہے یا ہماری صحت کو تکلیف پہنچاتا ہے یا صحت خراب کرنے کی طرف لے جاتا ہے. تو یہ بھی ایک طرح سے خودکشی ہی ہے. اب نہ صرف ہم اس سے خود متاثر ہوتے ہیں بلکہ اس کے وجہ سے ہماری سراؤنڈنگ بھی، جس طرح میں نے مثال شروع میں دی تھی کہ جب آپ کے جسم متاثر ہوتا ہے تو آپ کی پورا، جب ذہن متاثر ہوتا ہے تو پورا جسم، آپ کی بیک بون تکلیف میں ہے تو پورا جسم متاثر ہوتا ہے. سیم اسی طرح پوری آپ کی جو فیملی لائف، آپ کے بچے، آپ کے ارد گرد، آپ کے اطراف اسی تعلق سے متاثر ہو کر بعد میں تکلیف اور کرب کی سچویشن میں زندگی گزارتے ہیں. ان میں سے بھی کوئی بھی پازیٹیو یا اچھا انسان بننے کی اہلیت یا قابلیت جو ہے وہ منفی طرف لے جاتے ہیں اپنی، کیونکہ وہ نفسیاتی فیکٹر ان پہ زیادہ حاوی ہوتے ہیں. تو سوچئے ان چیزوں کے تعلقات، ان کی اہمیت کس قدر خطرناک ہے کہ دنیا کے بڑے سے بڑے ادارے اب اس کے اوپر الرٹ ہو کے امریکہ جیسے ملک میں $51 بلین جو ہے وہ سپینڈ کر رہے ہیں مینٹل ہیلتھ کے اوپر، ان چیزوں پہ توجہ دلانے کے لیے. تو سوچئے ہمارے ہاں ان کی ریشو کتنی ہوگی، جہاں پہ کوئی سروے نہیں، کوئی ریسرچ نہیں، کوئی مینٹل ہیلتھ کے ادارے نہیں، کوئی توجہ نہیں، کوئی وہاں پہ ٹوٹل ہی جو معاملات ہی اپوزٹ ہیں. یہی وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے ہم بہت جلدی استعمال میں ہوتے ہیں، ہماری مینٹل ہیلتھ کو خطرات ہیں. ہمارے ہاں جو معاملات آپ کو سماجی سطح پہ نظر آتے ہیں، بنیادی طور پہ تو وہ ڈسیبلٹیز یہی ہوتی ہیں جو جہاں سے نکل رہی ہوتی ہیں.
ان کی بیس، ان کے روٹس تو یہی ہوتے ہیں. تو امید ہے کہ آپ کو یہاں سے اس پروگرام سے اس کی اہمیت پہ جو میں نے بات کی ہے وہ سمجھ آئی ہوگی. اگلے پروگرام میں اس کے اندر جو معاملات ہیں باقی تعلق کے وہ میں ڈسکس کروں گی کہ وہ کیسے ان کو بہتر بنایا جا سکتا